Hello everyone. Today we are going to discuss Australian region. Outlines of Australian region. So हम इसके extent को पढ़ेंगे, physical features, climate, zoological characteristics और affinities पढ़ेंगे. इस लेक्चर को देखने और सुनने के बाद स्टूडेंट्स को zoo geography of Australian region, उसके extent, फिजिकल फीचर्स, क्लाइमेट, जोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स और एफिनिटीज के बारे में मालूमात हासिल हो जाएंगी. एक्सटेंट, हद या हुदूद ऑस्ट्रेलियन रीजन के क्या है? तो इसमें पूरा ऑस्ट्रेलिया आ जाएगा, साथ में तस्मानिया, उसके अलावा न्यू गिनी, फिर इंडोनेशियन आर्किपेलागो. आर्की का मतलब है एंशंट और पेलागो का मतलब है चेन ऑफ आइलैंड. तो चूंकि ये बहुत पुराने एंशंट आइलैंड्स है इसलिए उसको आर्किपेलागो कहा जाता है. कुछ साइंटिस्ट न्यूजीलैंड को और पैसिफिक के कुछ आइलैंड्स को अलग ट्रीट करते हैं, ऑस्ट्रेलियन रीजन के साथ नहीं पढ़ते, बट हम इसको इस सबक में ऑस्ट्रेलियन रीजन के साथ शामिल करेंगे और इसके साथ पढ़ेंगे. तो ये जो रेड इन सर्कल हो गया ये ऑस्ट्रेलियन रीजन है. फिजिकल फीचर्स, अगर आप ऑस्ट्रेलियन रीजन के नॉर्थ वेस्ट में देखें तो आपको यहाँ पर इमेजिनरी लाइन जिसको विलिस लाइन कहते हैं, हमने पिछले लेक्चर ओरिएंटल रीजन में तफसील से इसके बारे में बात की थी, वो नजर आ जाएगी, जो कि ओरिएंटल रीजन और ऑस्ट्रेलियन रीजन के दरमियान बाउंड्री है. साइंटिस्ट कहते हैं कि अगर आप ये जो दरमियान में आइलैंड्स के चेन है कि अगर ये आप एक साथ करें और ऑस्ट्रेलिया को थोड़ा सा करीब ले आए तो एक ब्रिज सा बन जाएगा ऑस्ट्रेलिया और ओरिएंटल रीजन के दरमियान. तो ये जो मलायन आर्किपेलागो है ये तस्वुर किया जाता है कि जब पेंजिया मौजूद था, जब दुनिया के ये 7 कॉन्टिनेंट्स नहीं बने थे, साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, एंटार्क्टिका और एशिया, ये सारे यहाँ एक खुश्की का टुकड़ा था पेंजिया, फिर वो 2 हिस्सों में डिवाइड हुआ, लोरेशिया और गोंडवाना लैंड. तो उस वक्त ऑस्ट्रेलिया कनेक्टेड था विद ओरिएंटल रीजन और फिर यहाँ ओरिएंटल रीजन से या एशिया से जो एनिमल्स थे वो आकर कॉलोनाइज हुए इनटू ऑस्ट्रेलिया. तो साइंटिस्ट कहते हैं कि यहाँ पर जो मार्सूपियल्स और मोनोट्रीम्स पाए जाते हैं जो कि बहुत प्रिमिटिव मैमल्स हैं, ये उस टाइम जब पेंजिया मौजूद था या गोंडवाना लैंड मौजूद था और लोरेशिया था, उस टाइम ऑस्ट्रेलिया अटैच था विद ओरिएंटल रीजन. तो यहाँ से ये जो प्रिमिटिव मैमल्स थे वो आगे ऑस्ट्रेलिया में और यहाँ आबाद हुए और उसके बाद कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हुआ जिसकी वजह से सारे खुश्की के जो टुकड़े थे ये अलग अलग हो गए और इसी तरह ऑस्ट्रेलिया भी दूर चला गया और जो लैंड कनेक्शन था वो खत्म हो गया. तो जब प्लेसेंटल मैमल, एडवांस मैमल जिस वक्त ओरिजिन उनकी हुई, ओरिजिनेशन हुई, तो ऑस्ट्रेलिया बहुत दूर जा चुका था और मोनोट्रीम्स और मार्सूपियल्स इसमें रह गए, जबकि एडवांस जो प्लेसेंटल मैमल्स है वो यहाँ पर आज भी नहीं है. तो इसकी ये वजह हो सकती है. और जो प्लेसेंटल मैमल, पिग्स, डॉग्स, रोडेंट्स, काउज वगैरह आपको नजर आते हैं तो ये ह्यूमन बींग्स ने यहाँ पर इंट्रोड्यूस करवाए हैं. और बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ दीज प्रिमिटिव फॉर्म्स ऑफ एनिमल्स, ऑस्ट्रेलिया को वेरिटेबल म्यूजियम ऑफ आर्किक एनिमल्स भी कहा जाता है. और बर्ड्स चूंकि गुड फ्लायर्स हैं, वो उड़ सकते हैं, तो इसलिए उनके लिए समंदर कोई बैरियर नहीं है, तो इसलिए वो यहाँ पर मौजूद है और वो यहाँ से एशिया से या अफ्रीका से उड़ के यहाँ आ सकते हैं. क्लाइमेट ऑफ ऑस्ट्रेलियन रीजन, अगर आप नए हैं और आपने क्लाइमेट जोन के ऊपर मेरा लेक्चर नहीं देखा है तो इसको समझने से पहले वो देखना बहुत जरूरी है. डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी, उसको फॉलो करें. इस मैप में रेड लाइन इक्वेटर शो कर रही है और ऑस्ट्रेलियन रीजन ये पड़ा हुआ है. इससे बिल्कुल क्लियरली आपको पता चल जाएगा कि ऑस्ट्रेलियन रीजन पार्शियली ट्रॉपिकल है और पार्शियली टेम्परेट. अगर आप नॉर्दर्न पार्ट में चले जाएं जहां पर न्यू गिनी है, ये आइलैंड्स नजर आ रहे हैं, और नॉर्दर्न जो ऑस्ट्रेलिया है तो ये ट्रॉपिकल है और यहाँ पर फेयरली हाई समर टेम्परेचर रहता है. यहाँ जो है ये लग्जूरियन ट्रॉपिकल फॉरेस्ट मौजूद है इस इलाके में. और अगर आप साउदर्न की तरफ चले जाएं तो यहाँ पर आपको टेम्परेट क्लाइमेट मिल जाएगी और यहाँ पर यूकलिप्टस और मिक्स्ड हार्डवुड के फॉरेस्ट मिल जाएंगे. अगर आप सेंटर में आ जाएं
تو انٹیریئر آف آسٹریلیا جو ہے بہت ہاٹ ہے، ایریڈ پلینز ہیں، ڈیزرٹس بھی ہیں، اور اگر آپ ساؤتھ کی طرف زیادہ چلے جائیں تو آپ کو تسمانیہ جو کہ تھوڑا سا پھر انٹارکٹک کے قریب چلا گیا ہے، تو یہاں پر کولڈ ٹیمپریچر ہوگا. زولوجیکل کریکٹرسٹکس آف آسٹریلین ریجن. یہاں پر 134 فیملیز ٹیریسٹریل ورٹیبریٹس کے موجود ہیں، جس میں سے 30 جو ہے دے آر پیکیولر اور انڈیمک ٹو آسٹریلین ریجن. میملز آف آسٹریلین ریجن. ہائر پلیسنٹل میملز آسٹریلیا میں نہیں ہے. ڈومیننٹ جو میملین فانا ہے اس میں پریمیٹیو میملز ہیں جیسا کہ مارسوپیلز اور مونوٹریمز. So 8 families of marsupials and monotremes are peculiar or endemic to this region. ان marsupials اور monotreme کی جو فیملیز ہیں اس میں جو انڈیمک ہیں، فرسٹ ہے میکروپوڈیڈی جو کینگروز ہیں، دوسری ہے فلینجریڈی جو فلینجرز ہیں، تھرڈ ہے فیسیکولومائڈی جو وامبیٹس ہیں، فورتھ ون از پیراملیڈی بینڈیکوٹس، ففتھ ون از نوٹوریکٹیڈی جو مارسوپیل مولز ہیں، ففتھ ون از ڈیسوریڈی ڈیسورس، 7 از ایکائنیڈی جس میں ایکائنیڈا اسپائنی اینٹیٹر، اور یہ ایکسکلوسیولی یہاں پر موجود ہے، یہ دنیا میں کہیں پر بھی نہیں پایا جاتا، اونلی آسٹریلیا میں ہے. اسی طرح اورنیتورینکھیڈی جس میں اورنیتورینکس یا ڈک بیل پلیٹیپس کا نام سنا ہوگا، تو یہ بھی یہاں پر ایکسکلوسیولی پایا جاتا ہے. اب کچھ مارسوپیل ساؤتھ امریکہ میں بھی پائے جاتے ہیں اور آسٹریلین ریجن میں بھی پائے جاتے ہیں، لیکن مونوٹریمز، ڈک بیل پلیٹیپس اور جو اسپائنی اینٹیٹر ہے یہ صرف آسٹریلین ریجن تک محدود ہے. برڈز آف آسٹریلین ریجن. تو 17 فیملیز آف برڈز جو ہے وہ اس ریجن میں پیکیولر اور انڈیمک ہیں، جس میں برڈز آف پیراڈائز ہیں، اس کے علاوہ بور برڈز ہیں، ہنی ایٹرز ہیں، اسکرب برڈز ہیں، گرپینس ہیں، اون پیرٹس ہیں، کاگو ہے، کراؤن پیجنز ہیں، یہاں پر ٹوتھ بلڈ پیجنز ہیں، ایموز ہیں، کیویز ہیں، کیسویریز. ایک بات نوٹ کریں کہ اس ریجن میں پیرٹس اور پیجنز کی کافی ساری ویرائٹیز پائے جاتے ہیں. پیرٹس میں سے پگمی پیرٹس ہیں، لوریز ہیں اور لوریکیڈس ہیں. اس کے علاوہ کوکیٹوز ہیں، اس کے علاوہ لائر برڈز ہیں، ٹروگونز ہیں، پیسرائن برڈز ہیں، کنگ فشرز بھی یہاں پر پائے جاتے ہیں اور فلاور پکرز بھی پائے جاتے ہیں. فیزنٹس، ووڈ پکرز، باربٹس، فنچز آسٹریلین ریجن میں ایبسنٹ ہے. ریپٹائلز آف آسٹریلین ریجن. 3 families of reptiles are exclusive in this region، جس میں پہلی جو فیملی ہے دیٹ از پائگوپوڈیڈی اسکیل فوٹڈ لیزرڈز، دوسری فیملی ہے ہیٹیریڈی ٹاؤٹارا اور یہ اونلی نیوزی لینڈ میں پایا جاتا ہے. تھرڈ از کیٹروکیلیڈیڈی اور یہ ہے فلائنگ ریور ٹرٹلز. اس کے علاوہ یہاں پر سپینوڈون، کئی سارے گیکوز، ویرانس میں کموڈو ڈریگن، کروکوڈائلز، ایلیگیٹرز، گیویالز، ٹورٹز اور پائتھن سنیک یہ کامن ہے اس ریجن میں. اس کے علاوہ 250 اسپیشیز آف اسمال لیزرڈ بھی اس ریجن میں پائے جاتے ہیں. ایمفیبینز کی اگر بات کریں تو فراگز ہیں اس ریجن میں کافی سارے. کامن ٹارڈز آر مسنگ بٹ کین ٹارڈز آر نیٹو ٹو دس ریجن. اور ہائلا ٹری فراگز کی یہاں پر تقریباً 100 اسپیشیز پائے جاتے ہیں، جبکہ ٹیلڈ ایمفیبینز اس ریجن میں ایبسنٹ ہے. فشز آف آسٹریلین ریجن. So Australian region is very poor in freshwater fauna. Freshwater fauna میں سے فریش واٹر مسل ٹرائگونا اور ماؤنٹین شرمپس اناسپڈز پائے جاتے ہیں، جبکہ لنگ فشز میں سے نیو سیراٹوڈس جو ہے وہ ریورز آف کوئنز لینڈ میں پایا جاتا ہے. ایفینٹیز آف آسٹریلین ریجن. آسٹریلین ریجن کا جو فانا ہے وہ بہت زیادہ پریمیٹیو فارمز ہیں. کچھ فانا یہاں کا جیسے کہ فراگز، ٹرٹلز، مارسوپیلز نیو ٹراپیکل ریجن کے ساتھ ریزمبل کرتے ہیں. دس از آسٹریلین اینڈ دس از نیو ٹراپیکل ریجن.
اس کے علاوہ جو ٹریسٹریل ریپٹائلز ہیں، برڈز ہیں اور پلیسینٹل میملز ہیں تو دے ریزمبل اورینٹل ریجن، اور بہت کم سملرٹی رکھتا ہے یہ ایتھوپین ریجن کے ساتھ. Thank you so much for watching and listening. Kindly subscribe my channel, like, comment, share with your friends. اور اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو ضرور کمنٹ سیکشن میں پوچھیں. تھینک یو. اللہ حافظ.